बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले तो आपसे इंतहाई माज़रत ख़्वाह हूँ कि जो मेरी एक रूटीन थी कि हर वीक में मैं एक वीलॉग करता था और मुख्तलिफ़ जो लोकल और कौमी इश्यूज़ थे उनको उजागर करने की कोशिश करता था, लेकिन मुहर्रम और हराम के महीने की वजह से इसमें कुछ थोड़ा गैप आ गया, तो मैं आपकी खिदमत में हाज़िर नहीं हो सका। हालांकि यकीन मानिए कि काफ़ी सारे ऐसे मामलात थे कि जिनके ऊपर जी चाह रहा था कि मैं आपसे अपने ख़यालात जो है वो शेयर करूं और अपनी आवाज़ जो है वो आप तक पहुंचाऊं और जो हमारे मसाइल हैं उनको उजागर किया जाए, जिनमें एक मेन मसला जो है वो चकवाल शहर के अंदर हालिया बारिशें जो हुई उनके तबाही जो हुई उसके मुतल्लिक था। इसी तरह जो एक रोड यहाँ तहसील चौक से शुरू किया गया और उसकी जो हालत ज़ार है और जिस तरीके से कारोबारी लोगों का नुकसान हो रहा है, जिस तरीके से सड़क के ऊपर सफ़र करने वाले लोगों का नुकसान हो रहा है, तो वो मामलात। इसी तरह हमारे बाईपास को, जिसको सौदर्न बाईपास जो है वो जो बैखड़ी से शुरू हो के हमारा तो बलकसर इंटरचेंज तक जा रहा था, उस पे जो काम की इंतहाई सुस्त रवि, बल्कि उस पे काम का ना होना और ये सारे मसाइल, इसी तरीके से लाकानूनीयत, स्ट्रीट क्राइम्स चकवाल के अंदर और मुख्तलिफ चोरियाँ डकैतियाँ और जो मुख्तलिफ हवालों से थे, मैं उन सब पे अपनी एक राय आप तक पहुँचाना चाहता था। लेकिन जो सबसे मेन मसला आज मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ, जिस पे मैंने ये एम्फसाइज़ किया कि मैं उस मसले को आज आप तक उजागर करूँगा और पहुँचाऊँगा और अपनी जो एफ़र्ट है वो करूँगा, और इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम फिर बाकी जो मसाइल हैं उनके ऊपर मैं डिस्कस करूँगा, क्योंकि इतना ज़्यादा टाइम भी नहीं होता और इतनी ज़्यादा मैं आपकी समय खराशी भी नहीं कर सकता। गुजारिश ही है कि हमारे चकवाल शहर के अंदर, चकवाल शहर एक ऐसा शहर है कि जो बेसिकली एक छोटा सा शहर है, लेकिन पुरअमन शहर था। अब दिन ब दिन यहाँ पे मसाइलिस्तान बनता जा रहा है और उसकी मेन वजह हमारे पॉलिटिशियंस की अदम तवज्जुही, हमारे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की अदम तवज्जुही, प्रॉपर प्लानिंग का ना होना और बहुत सारी ऐसे अवामिल हैं कि जो उसके अंदर शामिल हैं। इसी तरीके से आप सबके नॉलेज में है कि हमारे शहर के अंदर, बल्कि चकवाल शहर का जिसको हार्ट ऑफ सिटी कहा जाता है, वो है हमारा छप्पड़ बाज़ार के बिल्कुल सामने एक जो असिस्टेंट कमिश्नर की रहाइश के नाम से एक वहाँ पे तकरीबन 8 कनाल और कोई 11 या 14 मरले जगह जो है वो वहाँ पे पड़ी हुई है और काफ़ी अरसा से वो जगह जो है उस जगह का कोई प्रॉपर इस्तेमाल नहीं हो रहा। इससे पहले भी मुख्तलिफ हवालों से, मुख्तलिफ फोरम से आवाज़ बुलंद होती रही, लेकिन अब मौजूदा जो आवाज़ आप तक पहुँचाने, अपनी राय आप तक पहुँचाने का जो मकसद है वो ये था कि पिछले हालिया दिनों में हमारी डिप्टी कमिश्नर चकवाल साहिबा मैडम कुर्रतुल ऐन साहिबा ने एक अपना पॉलिसी स्टेटमेंट जारी किया कि इस जगह के ऊपर, क्योंकि जगह तो ये ज़ाहिर बात है एक वाइट एलिफेंट के तौर पे वो वहाँ पे पड़ी हुई है, कोई उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा और इतनी बड़ी जगह चकवाल शहर के दिल के अंदर जो है वो ज़ाया हो रही है, तो उसका कोई ना कोई प्रॉपर इस्तेमाल होना तो बहुत ज़रूरी है, उसके मुतालिक प्लानिंग करना बहुत ज़रूरी है और वो प्लानिंग हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को ही करनी होगी और वही कर सकते हैं। और हमारे पॉलिटिशियंस भी अगर जाग जाएं तो उनको भी उसके ऊपर ध्यान करना चाहिए। लेकिन बीइंग सिटीज़न ऑफ चकवाल, मुख्तलिफ फोरम से, जमात इस्लामी से हमारे डिस्ट्रिक्ट जो अमीर है जनाब मोहम्मद अशरफ आसफ साहब, उन्होंने पिछले दिनों अपनी आवाज़ बुलंद की, अपना एक स्टेटमेंट उन्होंने जो है वो ऑन एयर किया और माशाल्लाह बहुत अच्छी उनकी राय थी। इसी तरीके से हमारी ताजर तंजीमों में हमारे भाई जनाब जावेद साहब, अंजम साहब, राजा खालिद साहब और मुख्तलिफ जो ताजर तंजीमों के लोग हैं, उन्होंने अपनी आवाज़ बुलंद की, तो मैं भी उनकी राय के साथ अपनी राय को शामिल करते हुए जो मेरे ज़हन के अंदर जो एक उसका एक सोल्यूशन है, उसका एक जो पॉजिटिव इस्तेमाल है, वो उसके मुतालिक मैं आपके सामने गुजारिश करना चाहता हूँ। तो वो मेरी गुजारिश ये है
کہ وہ جگہ اتنی بڑی جگہ چکوال شہر کے اندر موجود ہے، اور اس وقت چکوال شہر کا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ پارکنگ کا مسئلہ ہے۔ پورے شہر کے اندر آپ دیکھیں کہ سارا دن پولیس والے لوگوں کو ذلیل کرتے ہیں، گاڑیوں کی پارکنگ کی جگہ کوئی نہیں ہے۔ کوئی شریف آدمی اگر کوئی گاڑی کھڑی کر کے جاتا ہے، جب واپس آتا ہے تو وہ حیران رہ جاتا ہے کہ گاڑی میری پتہ نہیں چوری ہو گئی، کدھر کی ہو گئی، اور الٹیمیٹلی اگر چوروں سے بچ جائے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ گاڑی جو ہے وہ پولیس لفٹر اٹھا کے آپ کی گاڑی وہاں پہ لے گیا۔ تھانہ میں آپ چلے جائیں اور وہاں پہ جا کے ایک مناسب وہ جو پاکٹ گرم کرنے کے لیے جو معاملات ہیں وہ کرے تو آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ تو اس طریقے سے پارکنگ کا ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے، روڈز بلاک ہو جاتی ہیں، دن کو مختلف مسائل ہوتے ہیں۔ تو ان مسائل کے حل کے لیے میرے ذہن میں یہ تھا کہ اس جگہ کے اوپر اگر ایک پراپر پارکنگ کا بندوبست کر دیا جائے، بیسمنٹ نیچے اچھا کھلا سا بیسمنٹ بنایا جائے تو وہاں پہ کافی زیادہ گنجائش بن سکتی ہے، وہاں پہ گاڑیاں کھڑی ہو سکتی ہیں۔ اسی طریقے سے اس کو ملٹی سٹوری بلڈنگ بنا کے تو گورنمنٹ اس کو اپنے کنٹرول سے چلا کے وہاں پہ رکشہ سٹینڈ بن سکتا ہے، وہاں پہ گاڑیوں کی پارکنگ ہو سکتی ہے، جس طریقے سے پنڈی راجہ بازار میں ہے، لاہور میں ہے، مختلف شہروں میں بنی ہوئی ہیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ ایک مناسب اگر اس کی پارکنگ فیس رکھ دی جائے، جس طرح پوری دنیا میں ایک مروج ہے یہ قانون کہ وہاں پہ گورنمنٹ لیول پہ، بلدیہ لیول پہ، یو اے ای کے اندر، ایون برطانیہ کے اندر، لندن شہر کے اندر میں نے دیکھا کہ وہاں پہ پارکنگز جو ہیں گاڑیوں کی، تو وہ اس کا ایک پراپر چارجز وہ لیتے ہیں، اور لوگوں کو ایک سہولت میسر آتی ہے کہ ایک تو چوری چکاری وغیرہ کی روک تھام ہو جاتی ہے، رش کم ہو جاتا ہے، پارکنگ کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پہ اس کو اس طریقے سے یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ تو چلیں اس حد تک تو ڈپٹی کمشنر صاحبہ کا جو ان کی ایک وی این ایم ہے اس کو داد دیتا ہوں کہ بہت اچھا ہے، لیکن جو اس کا سیکنڈ پارٹ ہے وہ یہ ہے کہ وہ وہاں پہ چاہتے یہ ہیں کہ ہم کوئی ایک جم خانہ بنا دیں۔ جم خانہ ہے کیا؟ جم خانہ بیسیکلی انگریز کی رائج کردہ ایک اختراع ہے۔ جم خانہ وہ ہے کہ جہاں پہ آفیسر قسم کے لوگ وہاں پہ جا کے ان کا بیٹھنا، وہاں پہ پھر مختلف جس کو ہم عیاشی کا نام دے سکتے ہیں، جس کو ہم ان کی انٹرٹینمنٹ کا نام دے سکتے ہیں، کچھ بھی ہو۔ میں کہتا ہوں جی خواہ وہ لوگ وہاں پہ جا کے نماز پڑھیں، خواہ وہ لوگ وہاں پہ جا کے کوئی غلط کام کریں، جو بھی ہو، دیکھنا یہ ہے کہ جس پرپز کے لیے یہ کرنا چاہتے ہیں کیا وہ پرپز یہاں پہ مناسب ہے یا نہیں ہے۔ جم خانہ ایسی جگہ ہے جس طریقے سے چکوال شہر کے اندر ایک سول کلب بنا ہوا ہے۔ اب سول کلب کے اندر کسی غریب آدمی کو آج تک آپ نے جاتے ہوئے نہیں دیکھا ہوگا۔ کوئی غریب آدمی وہاں پہ آنا جانا اس کے لیے پابندی ہے۔ وہاں پہ صرف اشرافیہ جو ہے ان کا وہاں پہ سٹنگ اور وہ معاملات ہوتے ہیں۔ سیم پوزیشن ہے جم خانہ کی۔ تو کیا چکوال شہر کے اندر اتنی قیمتی اراضی کے اوپر جم خانہ بنا کے آپ اس اراضی کو تباہ و برباد کرنا چاہتے ہیں؟ آپ اس کا مقصد سارا ختم کرنا چاہتے ہیں؟ اور کیا آپ کے پاس جم خانہ کے لیے اور کوئی ایسی جگہ کوئی نہیں ہے کہ جہاں پہ آپ جم خانہ بنا کے، جس طریقے سے آپ کے پاس ڈسٹرکٹ کمپلیکس ہے اس کے نزدیک آپ بنائیں؟ گورنمنٹ لینڈز بے شمار پڑی ہیں، لوگوں نے قبضے کیے ہوئے ہیں، شاملاتیں پڑی ہوئی ہیں، وہاں پہ آپ جم خانہ آپ بنائیں، اور ارد گرد شہر سے نزدیک باہر کسی جگہ پہ آپ جم خانہ ضرور بنائیں، لیکن اس جگہ کے اوپر جم خانہ ہم نہیں بننے دیں گے۔ مثال موجود ہے چکوال شہر کے اندر۔ چکوال شہر کے اندر ایک بلڈنگ بنی سردار غلام عباس صاحب کی محنت سے، کاوشوں سے۔ میں اس وقت ناظم تھا اپنی یو سی کا، ڈسٹرکٹ کونسل کا ممبر تھا، سردار عباس صاحب کی میں ٹیم میں شامل تھا، میں بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کا ڈسٹرکٹ کا کنوینر تھا۔ تو ہم نے مل کے ایک بلڈنگ وہاں پہ بنی جس کو کمیونٹی سینٹر کہتے ہیں، کروڑوں روپے اس پہ خرچ ہوئے، ایک اچھی جگہ تھی، اور نو پرافٹ نو لاس بیس پہ اس کو چلانے کے لیے، پبلک ویلفیئر کے لیے وہاں پہ ایک بلڈنگ بنائی گئی۔ لیکن اس کے بعد جب وہ ٹائم ختم ہوا تو اس وقت کے ڈپٹی کمشنر صاحب جو بھی یہاں پہ تھے انہوں نے ایک ناکام کوشش کی اس کو کمرشل یوز کرنے کے لیے، اور اس شہر کے اشرافیہ کو وہ جگہ انہوں نے کئی سالوں کے لیے پٹا پر دینے کی کوشش کی۔ مجھ ناچیز نے یہاں سول کورٹ سے اپنے نام سے ایک دعویٰ دائر کیا ڈپٹی کمشنر صاحب کے خلاف۔ ہائی کورٹ تک میں ان کے خلاف گیا، اور ہائی کورٹ تک وہ
डिसीजंस मेरी फेवर में हुए और अल्टीमेटली ये डिसाइड हुआ कि जिस मकसद के लिए वो बिल्डिंग बनाई गई उस मकसद के लिए वो इस्तेमाल होगी। और अल्लाह का शुक्र है कि आज वहाँ पे फैसिलिटेशन सेंटर्स बने हुए हैं, लोगों को सहूलत किसी न किसी हवाले से मैसर आ रही है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने पेश करना चाहता था। मैंने आपकी काफ़ी समय खराशी कर ली। मेरी गुजारिश ये है कि इस मामले में हमारी आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाएं। इंशाल्लाह हम इस पे एक बाकायदा सेमिनार भी मुनक्कद करने जा रहे हैं। इंशाल्लाह हम सिटीजन्स फोरम पे शहर के मुख्तलिफ तबकों को इस पे इकट्ठा भी करेंगे, अपनी आवाज़ भी इंशाल्लाह आप तक पहुँचाएंगे और इस मामले को जहाँ तक हो सका बेहतरी जहाँ तक आवाम की होगी हम ज़रूर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ खड़े होंगे। लेकिन जहाँ पे लोगों के हकूक़ सल्ब करने की बात आएगी तो हम किसी डिप्टी कमिश्नर को, किसी असिस्टेंट कमिश्नर को, इवन किसी ऐसे पॉलिटिशियन को कि जो इस साइड पे उसकी सोच होगी, हम उसको इंशाल्लाह नहीं चलने देंगे। ये मेरा आपके साथ वादा है। बहुत शुक्रिया।